पाकिस्तान समेत दुनिया भर में देखने और सुनने वालों का अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम तैयबा अवान है और आप देख रहे हैं सुंदस फाउंडेशन के रमज़ान ट्रांसमिशन लाइव अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर फेसबुक, यूट्यूब और टिकटॉक। सुंदस फाउंडेशन का मिशन जो है वो ये है कि थैलेसीमिया की बीमारी, हेमोफीलिया की बीमारी या खून की रिलेटेड जितनी भी बीमारियां होती हैं उनके लिए फ्री ब्लड कैंपिंग करना है, चैरिटी करना है, डोनेशन इकट्ठी करना है, लोगों से इमदाद मांगना है और रोज़ाना उनके लिए कोशिश करना है जो कि सुंदस फाउंडेशन से मुंसलिक है। रोज़ाना 7,000 लोगों को यहाँ पर सुंदस फाउंडेशन में खून लगता है। सुंदस फाउंडेशन की 12 मराकज़ पाकिस्तान में काम कर रही हैं और बहुत जल्द आपको गुलबर्ग में सुंदस हॉस्पिटल भी देखने को मिलेगा जिसमें हर बीमारी का इलाज बिल्कुल मुफ्त किया जाएगा। जैसे कि अभी सुंदस फाउंडेशन में थैलेसीमिया, हेमोफीलिया जैसी बीमारियों का इलाज मुफ्त किया जा रहा है। सुंदस फाउंडेशन अभी विजिट किया है, हमारे साथ आज मौजूद है। हमारे जो गेस्ट हैं उनका नाम है डॉक्टर अख्तर हुसैन सिंधु, जो कि अभी इस टाइम गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज के जो हैं वो प्रिंसिपल भी हैं। आज हम इनसे जानते हैं कि इनको सुंदस फाउंडेशन कैसा लगा और अभी करंट ये क्या कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। सर कैसे हैं आप? मैं ठीक। सर अभी क्या वर्किंग कर रहे हैं करंट? मैं प्रोफेसर ऑफ हिस्ट्री और करंटली आई एम वर्किंग एज प्रिंसिपल गवर्नमेंट इस्लामिक कॉलेज सिविल लाइंस लाहौर। और इससे पहले सर आपने क्या किया, क्या जिंदगी का तजुर्बा रहा, कहाँ कहाँ आपने काम किया, कितने कितने अरसे के लिए? मेरी एजुकेशन ये बेसिकली आई बिलोंग टू अ विलेज ऑफ डिस्ट्रिक्ट कसूर। उसके बाद इस्लामिक कॉलेज कसूर से मैंने ग्रेजुएशन की पंजाब यूनिवर्सिटी से, फिर कायदे आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से, और उसके बाद फिर यूनिवर्सिटी ऑफ साउथहैम्पटन यूके से, और फिर रॉयल हॉलोवे यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन से मेरी तालीम है। और आई एम राइटर ऑफ 8 बुक्स। अखबार में लिखता हूँ, नवाए वक्त में और डेली मशरक में लिखता हूँ। तो पढ़ना लिखना यही बस मेरा है शौक। पढ़ने लिखने का आपका शौक है तो फिर तो आप इस यूथ के बारे में बहुत कुछ जानते होंगे। सर अभी आपने सुंदस फाउंडेशन विजिट किया, कैसा लगा आपको? मैं बहुत कम जाता हूँ ऐसे जगहों के ऊपर। ज़्यादा यही है मेरा कि आई कन्फाइन माई सेल्फ टू माई ऑफिस एंड अदर जो रिसर्च ओरिएंटेड एक्टिविटीज़ है। लेकिन पहली दफ़ा मैं यहाँ पे आया हूँ तो मैं बहुत मुतासर हुआ हूँ। और ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस जो इंसानियत के लिए काम कर रही हैं और वो मजबूर और परेशान हाल लोगों के लिए काम कर रहे हैं। ख़ास तौर पे हमने देखा है कि जो लोग मसाइल का शिकार होते हैं ना, उनको अपने दोस्त भी छोड़ जाते हैं, और मसाइल और मसाइब का शिकार ख़ानदान, उसमें रिश्तेदार छोड़ जाते हैं, दोस्त छोड़ जाते हैं। लेकिन सुंदस ने ऐसे लोगों को नहीं छोड़ा, उनको अपनाया हुआ है। तो मुझे बहुत अच्छा लगा है। और मैं जब उन मरीज़ों को देख रहा था तो जैसे होता है ना कि मैं उनसे आँख नहीं मिला रहा था कि ये एक विजिटर आता है तो वो ये समझें कि ये शायद मेरी मजबूरी को देखने आया है, मुझे जो ब्लड लगा हुआ है उसको देखने आया है। मैं इनकी तरह नहीं जो है वो एक एक्टिव लाइफ नहीं बसर कर सकता। तो एक हसास ज़हन होने की हैसियत से मुझे इसमें था कि ये जल्दी से मैं इनको देख लूँ और फिर चला जाऊँ यहाँ से। तो ये सुंदस फाउंडेशन का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है और दुआ गो है जिन्होंने इनको स्टार्ट किया, जो इसमें लोग काम कर रहे हैं कि वो जिस जज्बे के साथ काम कर रहे हैं और जिस खुलूस नीयत से काम कर रहे हैं, क्योंकि हर काम में मेहनत और खुलूस दरकार होता है। सुंदस फाउंडेशन कैसा इदारा है? इससे पहले भी आपने कई इदारे विजिट किए होंगे, आपको क्या डिफरेंस नजर आया सुंदस फाउंडेशन में? मैं नहीं किसी इदारे में जाता है, फर्स्ट टाइम सुंदस आपने विजिट किया। मैं जो है वो क्या चीज़ बहुत अच्छी है यहाँ पर? जो खुलूस और खिदमत है जो है ना, क्योंकि बच्चों से मुलाकात हुई, क्या बच्चों के जज्बात थे और क्या बातें हुई आपकी उनसे? मैंने बताया ना कि आई डिड नॉट वांट टू स्टे वहाँ पे। मैंने जो है वो बस चंद मिनटों के लिए मैं चाहता था कि यहाँ से मैं फ़ौरन जो है ना देख नहीं पा रहे थे आप? हाँ जी, क्योंकि ये ऐसे लोग हैं और उनके पेरेंट्स बैठे हुए हैं, अभी देखने मजबूर है ना लोग। वो अगर एक बच्चा जो है वो एक माँ के लिए क्या हैसियत है। और दूसरी ख़ास चीज़ मैं वहाँ पे देख रहा था कि मेरे ख्याल 95% जो बच्चे थे उनकी माएँ बैठी हुई थी। माँ लेके फिरती हैं, माँ जैसा दर्द तो कोई समझ सकता है, कोई नहीं समझ सकता। वो मैं ये देखता हूँ कि जितने भी हम ये देखते हैं टीवी वगैरह के ऊपर भी प्रोग्राम्स,
تو اس میں جو جانور بھی ہوتے ہیں یا پرندے بھی ہوتے ہیں، بچوں کی پرورش ماں کر رہی ہوتی ہے، ظاہر سی اور اس بات ہے. کی پروٹیکشن کے لیے بھی ماں لڑ رہی ہوتی ہے. سانپ ایسے تو نہیں ماں کو جنت قرار دیا گیا. ایگزیکٹلی. تو ان کا جو مرتبہ ہے عورت کا شاید اسی لحاظ سے بہت زیادہ ہے کہ ایک تو وہ جو خدائی صفت رکھتی ہے کہ جس نے کھانا مانگنا ہے وہ ماں سے مانگنا ہے، تو وہ ایک رازق کی حیثیت بھی رکھتی ہے. پھر ایک خدا کا ہے کہ وہ کریٹر ہے، تخلیق کرتا ہے، تو وہ بھی ایک صفت ہے وہ ماں میں ہوتی ہے. تو جو عورت کا جذبہ ہے وہ یا اس کا ایک سٹیٹس ہے وہ بہت عظیم ہے، وہ بہت عظیم ہے. لیکن اس میں ایک چیز کا خیال رکھا جائے کہ اس میں ایک آنر ہے، ایک ریسپیکٹ ہے، ایک عزت ہے، وہ ایک سر بازار نہیں ہے وہ. ٹھیک. تو یہ اس چیز کا ہے کہ عورت کا مطلب کیا ہے، مزدور کا مطلب کیا ہے. یہ چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے میرا خیال ہے کہ کائنات میں اگر کسی کو، میرا خیال صحیح کہا آپ نے کہ جنت جو ہے وہ اس کے جو ماؤں کے قدموں میں ہے، تو میرا خیال ہے اس سے بڑا کیا ہو سکتا ہے. کچھ تو میں بھی نہیں. دیکھ رہا تھا کہ وہاں پہ مائیں بیٹھی ہوئی ہیں نا زیادہ. اب دیکھیں کہ ایک ماں 10 بچوں کو بھی پال لیتی ہے، 10 بچوں سے ایک ماں نہیں پلتی. آج کل یہ سچویشن چل رہی ہے. آج کل کے اگر ہم یوتھ کو دیکھیں تو وہ بالکل ماؤں کی قدر کرنا چھوڑ چکے ہیں. ماؤں کی کیا بلکہ اپنے والد کی بھی قدر نہیں کرتے. تو یوتھ کے لیے کیا پیغام ہے؟ یہ آپ نے جو اب سماجیات کی طرف آپ آ گئی ہیں. ایکچولی جو ہمارے پاس یہ ہے کہ ہم نے اپنے کلچر پنجابی کو، ہم پنجاب سے ہیں، جو سندھ سے ہیں، جو اپنے کلچر کو پسند نہیں کرتا، اس کو اڈاپٹ نہیں کرتا، وہ ہمیشہ دو راہے کا شکار رہتا ہے. مثلا ہمارے جو پنجاب ہے اس میں احترام، آپ اس کو if you don't belong to a village تو آپ اس کو نہیں سمجھ سکتے. ہم نے بچپن میں دیکھا ہے کہ اگر گاؤں میں غریب سے غریب شخص ہے اور اس کی بیٹی کے ساتھ کوئی بندے کی شادی ہوئی ہے تو وہ اگر گاؤں میں آ گیا ہے تو سب سے زیادہ ریسپیکٹ اس کی ہوگی. وہ اس کو کہتے ہیں پنڈ دا جوائی ہے. وہ یہ نہیں کہتے کہ یہ فلاں بندے کا وہ جو ہے داماد ہے، وہ کہتے ہیں یہ پنڈ دا جوائی ہے. اور اس کی اتنی ریسپیکٹ ہوتی تھی کہ سم ٹائمز آئی کین کوٹ ایگزامپل. اس دن جو پروفیسر ملی ہیں وہ مجھے بتا رہی تھی کہ ان کے دادا جی تھے تو وہ پنڈ کے جو کمی تھے ان کے گھر میں شادی ہوئی تھی. تو لڑکا آ رہا تھا تو انہوں نے کہا ابھی ہمیں کنے گھر جانا ہے؟ انہوں نے کہا فلانے نے گھر. انہوں نے کہا میرے پیچھے گھوڑی پہ بیٹھ جا. تو جب گاؤں گیا تو انہوں نے کہا کہ وہ گھر آگے ہے تو آپ چلے جاؤ. تو وہ خود اتر گئے. تو اس کے بعد وہ گھوڑی واپس کرنے ہے تو انہوں نے کہا نہیں، یہ تو ہم نے اپنے داماد کو دے دی ہے، وہ ہم نے بیٹی اس کو دی ہوئی ہے، تو یہ اب انہی کی ہو گئی ہے. مطلب اتنا ہمارے اس اتنا جو کلچر کو ہمارا جو پسند کیا کلچر جاتا ہے ہے. نا وہاں پہ اتنا، یہ سب کچھ لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی ہے. اور ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ چیزوں کو ایکسپیرینس کیا ہوا ہے کہ جتنا مرضی جوان ہو، جتنا مرضی قابو میں نہیں آ رہا، اگر بہن کے آنسو آ جائے نا تو وہ ختم ہو جاتا ہے. ماں اگر رو پڑے، بیٹی رو پڑے، اس کے سامنے اس کی جتنا بھی جذبہ ہے وہ ختم ہو جائے گا، وہ بالکل پانی کی طرح ہو جائے گا. سو یہاں پہ جتنی ہم یہ جو ایکچولی یہ ہوا ہے کہ جو ویسٹرن آن سلاٹ ہے نا، کلچرل آن سلاٹ، اس نے ہمیں ڈسٹرب کیا. ایک تو ہماری زبان اردو نہیں تھی، وہ آ گئی. اس کے بعد انگریزی آ گئی. اس سے پہلے فارسی تھی جو حکمرانوں کی زبان ہے، وہ آ گئی. اب اس میں حرج نہیں ہے کہ جو زبانوں کو سیکھنا، لیکن یہ ہے کہ اپنی زبان کی کاسٹ کے اوپر کہ پنجابی سے آپ اس کو کلچر سے آپ دور ہو گئے تو ڈیفینیٹلی پھر نہ آپ کو اردو آئے گی کریکٹ، نہ انگریزی آئے گی آپ کو، اور نہ آپ انگریز بن سکیں گے، اور نہ آپ اس کو لکھنوی جو ہے وہ انداز اختیار کر سکیں گے. آپ ہیں تو پنجابی، رہنا آپ نے پنجابی ہے. ٹھیک. تو ایکچولی جو ہماری نوجوان نسل ہے وہ دو راہے کا شکار ہے، وہ کنفیوزڈ ہے. بلکہ وہاں پہ انگلینڈ میں جب میں پڑھتا تھا تو انہوں نے کوئی ابریویشن رکھے ہوئے تھے کہ پتہ نہیں کنفیوزڈ برطانوی، اس طرح کر کے نا انہوں نے رکھے ہوئے تھے، ابریویشن لگاتے تھے. تو میں نے کہا اس کا کیا مطلب ہے؟ تو کہتے تھے کہ برطانوی پاکستانی کنفیوزڈ
जनरेशन इस तरह की कोई रखा मतलब हुआ है। कंफ्यूज जनरेशन है, वाकई पाकिस्तानी कंफ्यूज जनरेशन है। वो जो है ना वो बैलेंस नहीं रख पाते कि हमने क्या करना है। उनसे बचपन में पूछा जाए जी आपने क्या करना है, तो हमने ये करना है। जब तक वो स्टेज तक पहुंचते हैं तो उनका माइंडसेट चेंज हो चुका हो होता जाता है, है। बिल्कुल। तो क्या लगता है कि हमारी न्यू जनरेशन जो है क्यों कंफ्यूज है? अभी तक इतनी अवेयरनेस वाली दुनिया में भी आके वो अपने आप को उसमें ठीक नहीं कर मैंने पा रही। आपको बता दिया, और उसका हल भी यही है कि जब आप अपनी कल्चरल रिवाइवल नहीं करेंगे ना, अपनी इस माइंडसेट ये चेंज नहीं हो सकता। माइंडसेट आप, फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ कि हमारी जो माएँ, फुप्पियाँ, मासियाँ थीं, वो हमें कहानी सुनाती थी बचपन में, छोटा सा। अभी आप देखें कि किसी बच्चे को बुला के, अपने भाई को आप बुला के देखें कि बैठ मैं आपको कहानी सुनाता हूँ, वो भाग जाएगा। उस वक्त हम सोते नहीं थे कि हमने कहानी सुन के सोना। अच्छा, सम टाइम ऐसे होता था, हम आंखें बंद करके ना ऐसे होते तो कहते नहीं तुम्हें तो नींद आ रही, चल सो जाओ तुम, मैं कहानी नहीं सुनाती। वो तो कहते नहीं नहीं मैं नहीं सो रहा, मैं सुन रहा हूँ। मैं सुन रहा हूँ। तो वो कहानी, अब कहानी में क्या था, एक कंस्ट्रक्शन ऑफ सेंटेंसेस, फिर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डेटा, पर्सनैलिटी स्टडीज, रिश्तों की पहचान, अच्छाई और बुराई का डिफ्रेंशिएशन, लिसनिंग कैपेसिटी या लिसनिंग स्किल्स, प्रेजेंटेशन स्किल्स, ये सारे आपको 2 साल की उम्र में घर से ट्रेनिंग शुरू हो जाती थी। और वही बच्चे जो हैं वो आप देखें कि जितने भी लोग आपको मिलेंगे जो अजीम ऑफिसर गुजरे हैं, जो अजीम राइटर गुजरे हैं, मुसन्निफ गुजरे हैं, वो आपको गांव से लोग मिलेंगे। आप भी मुसन्नफ हैं, क्या कहना चाहेंगे? बस हमारे ऊपर जो है ना पंजाब का बहुत ज़्यादा असर है, जो हमारी पंजाबियत है, जो पंजाबी कल्चर है, जो हमने देखा हुआ है। शुरू में हमें एहसास नहीं होता था, तो पोइट्री भी जो है मैंने उर्दू में की, पंजाबी में बात में मैंने शुरू की। लेकिन जब जो ही मैं गया, पहले कायदे यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में गया, वहाँ पे चूँकि सारे सूबों से लोग आते हैं, उसमें देखा कि अपनी ज़ुबान का कितना ये ख्याल रखते हैं। उसके बाद फिर जब इंग्लैंड गया तो वहाँ पे तो बिल्कुल ही ऐसा था। फिर कनाडा में, ऑस्ट्रिया में, मुख्तलिफ मुल्कों में गए और उन्होंने देखा कि वो अपनी ज़ुबान, मसलन जब ऑस्ट्रिया में गया तो मैं पूछना चाहता था कि मैंने जाना है वहाँ, तो वो कहते नो इंग्लिश, वो जर्मन ज़ुबान जो है वो सिर्फ बोलते हैं, तो वो दूसरी ज़ुबान नहीं बोलते, वो सिर्फ अपनी ज़ुबान। इस तरह लंदन में जब हम रह रहे थे तो हमारे साथ एक मिस्र से बंदा रहता था, और वो कहता था पाकिस्तान, मसलन वो अंग्रेज़ी भी बोलता था ना। मसलन अगर उन्होंने कहना ना कि प्लानिंग, तो वो कहते थे प्लानिंग। तो सम टाइम्स तो मैं वो कहता था कि क्या कह रहा है बात ना, तो फिर मैंने ज़हन में रख लिया कि इसने पी को बी कहना है। ठीक है, अब ये उनका अपना मादरी ज़ुबान है, उनका लहजा है, उन्होंने उस चीज़ को अपनाया हुआ है जहाँ कहीं भी जाते हैं। लेकिन पंजाबी जो है वो इस चीज़ को बड़ा हीन पावना उसको कहते हैं, कि अपने आप को बड़ा ह्यूमिलिएटेड फील करते हैं कि शायद मैं पंजाबी बोल रहा हूँ या पंजाबी लिबास मैंने पहना हुआ है। तो ये चीज़ें, पंजाब एक अजीम ख़ित्ते का नाम है, एक बहादुरी और क्रिएटिव, ये पंजाब वो है जिसने पूरी दुनिया को एक नया मज़हब भी दिया हुआ है, सिखिज़म, ननकाना से। तो पंजाबी इतने क्रिएटिव लोग हैं, इतने तख्लीकार लोग हैं, और इतने जितने भी हमलावर होते थे बाकायदा उनको मुकाबला किया उन्होंने हर चीज़ में। जो मुस्लिम लीग है सबसे पहले लाहौर में बनी थी। लाहौर वाज अ सेंटर ऑफ कल्चरल एक्टिविटीज़ एंड पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ ड्यूरिंग ब्रिटिश एरा। तो ये तो कहते हैं ना कि जो कहते हैं जिन्हें लाहौर नहीं देखा जमिया ही नहीं, तो ये ऐसे नहीं कहते। ये एक मरकज़ था एजुकेशन का, हिस्ट्री इल्म का, लिटरेचर का। ये जो पार्टी हाउस है अनारकली में, बिल्कुल, तो बस कई लोग जो हैं वो बाद में 47 में जब पार्टीशन हुआ है तो वो लोग रोते थे कि हमने एक दफ़ा पार्टी हाउस चले जाए। पार्टी हाउस जो है मेरे ख्याल है कि 2 मरले में वो जगह होगी जहाँ पे वो बैठते हैं। हम भी जब स्टूडेंट थे, शायरी करते थे, वहाँ जाके बैठते थे, जितने भी शायर थे वहाँ पे आके बैठ, तो वो इस चीज़ को बड़ा अजीम समझते थे। और आजकल तो कदर ही नहीं है। नहीं, अब तो ये है कि जब हम पढ़ते थे कॉलेज में, स्कूल में, तो हमें शेर कहने का शौक था और हर बंदा ही शेर कह रहा होता था, तो वो कहते थे एट पुट्टो तो शायर निकल आने। आजकल हम देखते हैं, मतलब मेरा जो कॉलेज है इस्लामिया कॉलेज सिविल लाइन्स, उसमें इस वक्त 9,000 तादाद है स्टूडेंट। पंजाब का सबसे बड़ा कॉलेज है, 11,000 तक तादाद हमारी पहुंच जाती है, कई यूनिवर्सिटियों से बड़ा कॉलेज। हम ढूंढ रहे होते हैं कि कोई शख्स, कोई लड़का मिल जाए कि जो शायरी करता हो, जो अफसाना लिखता हो,
लेकिन अब तो वो चीज नहीं है, मोबाइल का दौर आ गया, सोशल मीडिया। अब यहाँ पे टिकटॉकर ढूंढ ले हाँ जी, और यूनिवर्सिटी में आपको बेतहाशा मिल जाएंगे, बहुत ज्यादा वहाँ पे- इंस्टाग्रामर ढूंढ ले वो भी बेतहाशा, यूट्यूबर मिल जाने हैं, लेकिन आपको वो शायर नहीं मिल रहा जिसे पहले के वक्त में ये मिसाल दी जाती थी कि जैसे आपने बताया कि टुपटा तो थलो शेर निकल आना है, अब वो हिसाब नहीं रहा। डॉक्टर अख्तर हुसैन से बातों का सिलसिला इसी तरह जारी रहेगा। हम आपसे मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। सुंदस फाउंडेशन में अपना अहम किरदार अदा करने के लिए आप सुंदस फाउंडेशन के मराकज विजिट कर सकते हैं, जो कि हाफिजाबाद, कराची, सियालकोट, गुजरात और लाहौर में मौजूद है। ऑनलाइन डोनेशन के लिए मोबाइल नंबर, बैंक अकाउंट नंबर आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, वहां पर भी कांटेक्ट करके आप जो है वो सुंदस फाउंडेशन में अपने डोनेशन कर सकते हैं, चैरिटी कर सकते हैं और अपने खून का अतिया लाजमी करें। हम आपसे मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। सुंदस फाउंडेशन पाकिस्तान के 8 बड़े शहरों में थैलेसीमिया और हीमोफीलिया में मुब्तला 30 लाख से जायद मरीजों का मुफ्त इलाज कर चुका है। इस रमजान लाखों जिंदगियों से जुड़े इस खून के रिश्ते को जरूरत है आपकी ज़कात और एहतियात की। सुंदस फाउंडेशन, जिंदगी से रिश्ता खून का। मुंतज़िर हैं आपकी मदद के हमारे आंगन के फूल, आपका मुस्तकबिल। आइए अतिया कीजिए। हम आपको दोबारा से खुशामदीद कहते हैं। बातों का सिलसिला फिर से स्टार्ट करते हैं। आपने बताया कि आम लोग पाकिस्तानी जो है वो बिल्कुल अपने माहौल को ख़त्म कर चुके हैं, लेकिन इसमें मेरा ख्याल सबसे ज़्यादा गलती ज़्यादातर तो उन लोगों की मानी जाती है जिनके पास जॉब्स के लिए जाएं, उनसे वो इंटरव्यू लेते वक्त ये पूछते हैं आपकी इंग्लिश कैसी है, आपको इंग्लिश नहीं आती, कैंसिल, आप रिजेक्टेड हैं क्योंकि आपको इंग्लिश नहीं आती। जबकि हमारी कौमी ज़ुबान तो पंजाबी और उर्दू है, अगर हम इसको तरजीह दो। अच्छा, ये बड़ा आपने अहम सवाल किया है। एक्चुअली ये है कि जो इसको कहते हैं कि लैंग्वेज ऑफ कैपिटल। लैंग्वेज ऑफ कैपिटल का मतलब ये होता है कि अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं, इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ जिस ज़ुबान में ज़्यादा होंगी उस ज़ुबान को ज़्यादा अहमियत होगी। कोई ऐसा वक्त था कि जिसमें जो पर्शियन लोगों को आती थी उनको बहुत अच्छी जॉब्स मिलती थी, लोग पर्शियन सीखते थे। उसके बाद जब ब्रिटिश यहाँ से आए तो उन्होंने लैंग्वेजेस अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट की इंग्लिश में, तो वो इंग्लिश ऑफिस, इंग्लिश कॉरेस्पोंडेंस, उसकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है और ये सारी, तो इस लिहाज से वो इंग्लिश का ज़्यादा दौर शुरू हुआ। इसके अलावा इंटरनेशनल लैंग्वेज के लिहाज से हमें ये हुआ कि आप इंग्लिश इज़ अ मीडियम ऑफ मेडिसिन। अगर आपने मेडिसिन पढ़नी है तो उसमें रिसर्च वेस्ट वालों ने की है या इंग्लिश वालों ने की है। उसके बाद मार्केटिंग है, कॉमर्स है, मेडिसिन है, इंजीनियरिंग है, उसके बाद टेक्नोलॉजी है। इसमें जितना भी आपको नॉलेज मिलेगा वो इंग्लिश में मिलेगा। इस लिहाज से आपके लिए ये ज़रूरी है कि आपको अंग्रेज़ी ज़ुबान आनी चाहिए। अब पंजाबी, उर्दू, जितनी मर्ज़ी, या सिंधी, पश्तो, बलोची जो है, जितनी भी ज़ुबानें हैं जो कल्चरल हैं, वो तब इसको रिप्लेस करेंगी जब उतना लिटरेचर उसमें प्रोड्यूस किया जाएगा। अगर एक किताब छपती है तो वो किताब पंजाबी में अवेलेबल ही नहीं है, इन्होंने रिसर्च ही नहीं की उसमें। मेडिसिन में या जो डॉक्टर्स बनते हैं या जो वकील बनते हैं या जजेस हैं, अगर उसका उनकी टर्मिनोलॉजी इनके पास नहीं है, इन्होंने अभी तक इन्वेंट नहीं की हुई कि इसको क्या कहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल कि ये है कि थर्मामीटर सारे अनपढ़ भी समझते। अगर आप उसको, उर्दू वालों ने कहा आलाए मक़यासुल हरारत, कोई भी नहीं समझता, तो इसको कोई समझ सकता है। पंजाबी वालों ने कहा पाक मेचू, तो भी ऑनेस्टली मुझे भी समझ में नहीं आया। तो ये है कि उसमें आप एक्चुअली जो है, हमारे साथ प्रॉब्लम ये है, यहाँ पे उर्दू वालों के साथ ये प्रॉब्लम है कि उन्होंने जब कोई लफ्ज़ उनके पास नहीं आता ना, वो या फ़ारसी ज़ुबान के पास जाएंगे या अरबी ज़ुबान के पास जाएंगे। अब वो हमारी उसमें फिर मज़ीद हमारे लिए मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए जो हमारे यहाँ जितना जो काम है वो नहीं हुआ, पंजाबी में भी नहीं हुआ और उर्दू में भी इस लिहाज से काम नहीं हुआ। अब बल्कि मैं इस चीज़ का नाक़िद हूँ कि जो हमारे अंग्रेज़ी और उर्दू की किताबें हैं मैट्रिक में, FA में, FSC में, उनको सिलेबस को चेंज होना चाहिए। और उसमें आपने अगर 10 गज़लें लिखी हुई हैं तो उनका क्या फ़ायदा है? एक गज़ल दे दें और उसके लिहाज से उसका जो हैत है और उसकी ये सारी समझा दें, और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा उनको उर्दू बोलने का और उनके तलफ़ुज़ का, इन सारी चीज़ों का सिखाएं। क्योंकि हमारे यहाँ जितने लोग उर्दू बोलते हैं 95% गलत उर्दू बोलते हैं। ठीक,
انگریزی کا بھی یہی حال ہے. کوئی ہماری جو انگریزی کی کتابیں ہیں اس میں لٹریچر کو آپ بعد میں رکھیں, پہلے اس کی جو لنگوسٹکس ہیں, گرامر ہے, کہ آپ 12 ٹینسز ہیں, تو ایک ایم اے کرتا ہے بچہ, اس کے بعد اس کو 12 ٹینسز ساری زندگی نہیں آتے. ٹھیک, میرے پاس جو آتا ہے اسٹوڈنٹ جو بڑا اپنے آپ کو قابل سمجھتا ہے, تو میں کہتا ہوں کہ اس کی انگریزی کریں, بارش ہوتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ 3-4 سال سے میں وہاں پہ پڑھا رہا ہوں گورنمنٹ اسلامک کالج سول لائن. وہ 1 یا 2 لڑکوں نے اس کا صحیح جواب دیا ہوگا کہ بارش ہوتی ہے, اس کی انگلش کا پہلا ٹینس. اب یہ ہے کہ کئی اسٹوڈنٹس جو ہے نا وہ آ جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں سر جی وہ سوال نہ پوچھنا, جو ہے نا وہ بارش ہوتی ہے. بارش ہوتی ہے مطلب آپ لوگ وہاں کو بتاتے ہیں کہ مطلب سر نے ایک ہی سوال پوچھنا ہے. اگر ہم اب بات کرتے ہیں تھیلیسیمیا کی بیماری کے بارے میں, آپ پرنسپل ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے کہ کالجز میں, یونیورسٹیز میں, اسکولز میں جہاں پر پڑھنے کی آپ کو پتا ہے ہر طرح کی کتاب پڑھائی جاتی ہے, کیمسٹری پڑھائی جاتی ہے, بایو پڑھایا جاتا ہے, کس لیے کہ آپ اپنا فیوچر سیکیور کر سکیں, لیکن آپ اپنے بچوں کو بھی فیوچر سیکیور کر سکیں, اس کے بارے میں آپ کو نہیں لگتا کہ ہمیں کالج یونیورسٹی میں کس طرح کا کوئی پیریڈ رکھنا چاہیے جس میں تھیلیسیمیا کے بیماری کے بارے میں بتایا جائے؟ میں اس کے حق میں نہیں ہوں کہ نصاب میں اس طرح کی چیزوں کو شامل کیا جائے, کیونکہ جو سلیبس ہوتا ہے اس میں بچے کو تیار کرنا ہوتا ہے کہ وہ آگے کریٹو بنے. سائنس میں اگر جاتا ہے تو اس اپنے سبجیکٹ کو پڑھے. اویئرنیس کی بات ہو رہی ہے نا. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہمارے ہاں جو ہے وہ پہلے میرے خیال ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے پاس بچے داخل ہوتے ہیں وہ پہلے اپنا میڈیکل ٹیسٹ کروائیں, اور وہ میڈیکل ٹیسٹ کروانے کے بعد ہمارے پاس جو آتے ہیں اس کا ایک پرفارما ہوتا ہے, وہ ساتھ لگا ہوتا ہے. جہاں تک اویئرنیس کی بات ہے تو ہمارے پاس جتنے بھی سیمینار, کانفرنسز, اور جتنا ہم تو کولیبریشن کے لیے ہر وقت تیار ہوتے ہیں. ابھی ہماری فزکس کی کانفرنس ہوئی ہے لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی کے ساتھ, فزکس کی کانفرنس ہوئی ہے. اس کے ابھی جو ہے لاہور کالج یہ جو ہوم اکنامکس یونیورسٹی ہے وہاں پہ ہماری ایک کانفرنس ہوئی ہے. پنجاب کے حوالے سے کینیڈا سے بھی لوگ آئے ہوئے تھے, امریکہ سے بھی لوگ آئے ہوئے تھے. سو ان کا جو ہے نا وہ سنک ٹریول ٹورانٹو ان کا ہمارا کالج کا تھا, اور تیسرا جو ہے وہ ہوم اکنامکس یونیورسٹی کا کولیبریشن تھا. پھر دوسرے کالجز کے ساتھ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ کولیبریٹ کیا جائے دوسری آرگنائزیشنس کے ساتھ. ہم چونکہ گورنمنٹ کا انسٹیٹیوشن ہے, سو وی سیک پرمیشن فرام آور ہائی اپس, اور اس کے بعد پھر وی کولیبریٹ آل دیز ایکٹیویٹیز. تو اس میں ابھی ہم نیوی کے اوپر جو نیول ایک ٹاپک جو ہے وہ سی روٹس جو ہیں اس کے اوپر کانفرنس میں کر رہے ہیں. تو مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پہ بہت اپرچونیٹیز ہوتی ہیں, بہت ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, اور ہمارا پھر یہ کالج ہے کہ اس میں ہم نے کبھی یہ جو اس طرح کھانے پینے کا کہ جو ہے نا اسٹال لگا لیے, یہ کیا, اس طرح کہ نہیں ہوتا ہے. وہاں پہ ہم ایک پروڈکٹیو اور ایک کریٹیو ایکٹیویٹیز کی طرف لے کے جاتے ہیں. گریجویٹ کانفرنس میرا خیال ہے کہ صرف ہمارے کالج میں ہوتا ہے, جس میں اسٹوڈنٹ ریسرچ پیپرز, ہمارے 2 اسٹوڈنٹس نے جاپان میں کانفرنس میں پیپر پیش کیے ہیں. ہمارے پروفیسرس کو آئی آلویز انکریجنگ دا فیکلٹی ممبرس ٹو پارٹیسپیٹ ان دا کانفرنسز, انٹرنیشنل کانفرنسز. ہم اس کے لیے اپرچونیٹیز جو ہے وہ دیتے ہیں. آئی آلویز کنونس مائی پروفیسرس ٹو اپیئر ان ٹی وی, اور ہمارے 4-5 لوگ ہیں وہ ٹی وی کے اوپر باقاعدہ آتے ہیں. تو مسئلہ یہ ہے کہ ہم اس چیزوں کو لے کے آتے ہیں, لیکن ہمارے سیمینار, ہماری جو کانفرنسز ہیں اس کے ساتھ ایون سندس فاؤنڈیشن ہمارے ساتھ کولیبریٹ کر سکتا ہے. ہم اس کے لیے اجازت لے لیں گے, وہ کانفرنسز کے اوپر کریں. جو کانفرنس کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ مختلف اداروں کے اسٹوڈنٹس اور پروفیسرز وغیرہ آتے ہیں, رائٹرز ہوتے ہیں, میڈیا وغیرہ ہوتا ہے. وہ ایک زیادہ ایک اچھی ایکٹیویٹی ہے. اور جو اس میں سلیبس میں چیز شامل ہے نا, اس کو اسٹوڈنٹ کمپریہینڈ نہیں کرتا, اس کو امتحانی نقطہ نظر سے پڑھتا ہے کہ میں نے امتحان دینا. سم ٹائم وہ یاد کرتا ہے, اس کو نہیں پتا کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے. تو یہ ہماری چیز کو اس کو ذہن میں رکھا جائے کہ بجائے اس کے کہ اس کو سلیبس کا حصہ بنایا جائے. مثلا ہیومن رائٹس والے کہیں گے کہ اس میں چیپٹر شامل کریں, کانسٹیٹیوشن کو اس میں شامل کریں. جو انوائرمنٹ والے کہتے ہیں ہمارے جو سلیبس میں شامل کریں. تو میں کئی دفعہ اندازہ لگاتا ہوں ان چیزوں کو کہ زبان والے کہتے ہیں ہمارا چیز شامل کریں, کلچر والے کہتے ہیں ہماری چیز شامل کریں, کہ یہاں پہ پھر جو ہے نا وہ وہی رہے گا اور کچھ نہیں رہے گا. سو ضرورت اس چیز کی ہے کہ جو ایک مین سٹریم سلیبس ہے اس میں ایسی چیزوں کو شامل کیا جائے جو ان کے کیریئر میکنگ, ان کو سائنسدان پیدا کرے. کئی لوگ
یہ کہتے ہیں کہ جی سیاستدان پیدا کرتے ہیں تعلیمی ادارے. میں نے اس کے ہمیشہ خلاف بات کرتا ہوں کہ سیاستدان اگر پیدا کرنے ہیں تو آپ لوکل گورنمنٹ کے الیکشنز کروائیں, ٹھیک ہے, وہ ایک پنیری کو آگے لے کے آئیں گے. اگر تعلیمی اداروں کی آپ نے اس کا فنکشن کو دیکھنا ہے تو ان کا کام ہے ڈاکٹر پیدا کرنا, ریسرچر پیدا کرنا, ایکسپرٹس پیدا کرنا, اسکالرس پیدا کرنا, انجینئر پیدا کرنا, یہ اس کا کام ہے. فکشنسٹ پیدا کرنا, شاعر پیدا کرنا, یہ اس کا کام ہے تعلیمی اداروں کا. جب آپ یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی وہ لیڈر پیدا کرتا ہے تو پھر آپ اسٹوڈنٹس کو وہ جھونک دیتے ہیں ایسی ایکٹیویٹیز میں جو نان اکیڈیمک ایکٹیویٹیز ہیں, اور پھر اس کے بعد پھر ایسے لوگ بنتے ہیں کہ جن کا بعد میں پتہ چلتا ہے کہ وہ فلاں وہاں بدماش بنا ہے, وہاں فلاں بدماش بنا ہے. سو آئی ایم ناٹ ان فیور کہ جو تعلیمی ادارے جو ہیں دے مسٹ بی کنورٹیڈ انٹو اے پولیٹیکل بیس. نو. کچھ لوگ ہمیں کافی دیر سے سن رہے ہیں اور ہماری باتوں میں بھی انہوں نے عمل بھی کیا, ان کے لیے کیا پیغام ہے آپ کا؟ دو چیزیں ہیں. ایک تو جو میں یہ بات کر رہا ہوں کہ اپنے کلچر کو اس کو جو ہے وہ ریوائیو کریں, اپنے گھر کے ماحول کو اپنی دھرتی اپنی زمین کے مطابق رکھیں. ٹھیک ہے, ماں کی ہم نے بات سٹارٹ کی نا, ماں کے لحاظ سے تو دھرتی بھی ماں ہوتی ہے. ٹھیک ہے, مادری زبان بھی ماں ہوتی ہے. 3 مائیں ہوتی ہیں, ایک جس نے پیدا کیا, ایک آپ کی زبان ہے وہ مادری زبان جو پنجابی ہے وہ بھی آپ کی ماں ہے, اور جس دھرتی سے ہم تعلق رکھتے ہیں پنجاب یا پاکستان یہ بھی ہماری ماں ہے. اور ماں کے خلاف کوئی بات نہیں کرتا, ماں کو کوئی گالی نہیں دیتا. اور جس طرح ہم دیکھتے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر باتیں ہوتی ہیں اسٹیٹ کے خلاف, پاکستانیت کے خلاف, قومیت کے خلاف, تو یہ اچھی بات نہیں ہے. نمبر 1 یہ بات. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کا جو سندس کا جو پیغام ہے کہ سندس فاؤنڈیشن ایک ایسا ادارہ ہے جو پسی ہوئی اور مصائب زدہ, مصیبت زدہ انسانیت کو کی خدمت کر رہا ہے, اس کی جتنی ہو سکے اس کی مدد کرے. بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں آج اپنا اتنا قیمتی وقت دیا. آج ہمارے ساتھ ڈاکٹر اختر حسین موجود تھے جن کے ساتھ بات کر کے مجھے تو بہت اچھا لگا, اور مجھے یہ سیکھنے کو ملا ہے کہ ہم نے کبھی اپنا کلچر نہیں چھوڑنا, اور میرا خیال ہے کہ آپ لوگ بھی اپنے کلچر کو کبھی نہیں چھوڑیں گے, اپنے کلچر کے ساتھ رہ کر اپنا فیوچر جو ہے وہ برائٹ کریں گے. سندس فاؤنڈیشن میں اہم کردار ادا کرنے کے لیے آپ سندس فاؤنڈیشن کے مراکز وزٹ کر سکتے ہیں. حافظ آباد, کراچی, سیالکوٹ اور گجرات, لاہور میں موجود ہے. آن لائن ڈونیشن کے لیے موبائل نمبر, بینک اکاؤنٹ نمبر آپ کو اسکرین پر نظر آ رہے ہیں, وہاں پر رابطہ کر کے آپ سندس فاؤنڈیشن کے لیے چیریٹی اور ڈونیشن کر سکتے ہیں. آج کے پروگرام میں آپ نے کیا سیکھا سندس فاؤنڈیشن کے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا. ہم آپ سے ملتے ہیں ایک نئے مہمان کے ساتھ, نئی باتوں کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنی میزبان طیبہ وان کو دیں اجازت. اللہ حافظ.